बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहम्मद रियाज़ कुरैशी, उर्दू टीचर, लेक्चर नंबर 11, तफ़हीम इबारत नंबर 3। इससे पहले हम तफ़हीम इबारत नंबर 1 और 2 पढ़ चुके हैं बेटा। तफ़हीम इबारत नंबर 3 गालिब के ख़तूत के हवाले से पैराग्राफ देखें, सुने। गालिब ने अलकाब व आदाब, मिजाज, पुरसी व खैरियत निगारी का कदीम दस्तूर, पुराना दस्तूर, तरीक़ा जिससे सर मुतजाविज़ करना रवाना रखा जाता था, यानी इससे बढ़ना जो है वो अच्छा ना समझा जाता था, बिल्कुल तर्क कर दिया। ये बात नहीं कि ये बातें लिखते ही ना थे, मगर इन कायदों, इन दस्तूर और इनकी तरतीब के पाबंद ना थे। अलकाब व आदाब बिल्कुल छोड़ देते, अव्वल सत्तर से यानी पहली लाइन से ही मजमून शुरू कर देते थे। कभी लिखते तो नए मुख्तसर मौजू अलकाब लिखते थे, मसलन मियाँ, बरखुरदार, बंदा परवर, महाराज, पीरो मुर्शद, भाई साहब। इससे ज़्यादा लिखा तो ये लिखा मेरी जान के चैन, मियाँ सरफराज हुसैन, मेरे मेहरबान, मेरी जान, मिर्ज़ा तुफ्ता सुखनदान। कभी ये सब गायब और ख़त इस तरह शुरू होता, साहब तुम क्या चाहते हो, या इस तरीके से लिखते मार डाला यार तेरी जवाब तलबी ने। इसी तरह दुआ, सलाम और अपना नाम, तारीख़, तहरीर लिखने में भी कोई पाबंदी ना करते थे। ये बड़ा पैराग्राफ है, इसी हवाले से जो है कुछ सवाल हैं। कुछ सवालों के जवाब इसी पैराग्राफ से मिल जाते हैं और कुछ जो है वो रिलेट होते हैं, जो कि जवाब जो है इसी पैराग्राफ में नहीं होते। जैसे पहला सवाल है, आपके ख़्याल में ख़त के ज़रूरी अज्ज़ा कौन से हैं? ख़त के ज़रूरी अज्ज़ा जो हैं यानी उसके हिस्से जो हैं वो 6 हैं बेटा। नंबर 1 मकाम रवानगी और तारीख़, दूसरा है अलकाब व आदाब, तीसरा ख़त का मज़मून, चौथा है इख्तिताम मकतूब, फिर नंबर 5 पर है मकतूब निगार का नाम और मकतूब अलैह का पता। ये 6 जो हैं वो इसके हिस्से हैं। सवाल नंबर 2 है, आपने मिर्ज़ा गालिब के ख़तूत पढ़े, उनकी ज़ुबान कैसी थी? मेरे ख़्याल में मिर्ज़ा गालिब के ख़तूत उनके उर्दू नसर को ज़िंदा रखने के लिए काफ़ी है। उन्होंने ख़तूत में सादा बयानी और मकालमाती अंदाज़ को मुतारिफ़ करवाया, इसलिए मिर्ज़ा साहब के ख़तूत को जदीद उर्दू ज़ुबान की बुनियाद करार दिया जाता है। हामिद हसन कादरी ने गालिब की मकतूब निगारी की जो खसूसियात बयान की हैं उनका खुलासा लिखिए। हामिद हसन कादरी ने गालिब की मकतूब निगारी की जो खसूसियात बयान की हैं दर्जेल हैं। वो लिखते थे कि गालिब के लिखने का अंदाज़ ऐसा है कि गोया 2 अफराद रूबरू यानी आमने सामने बैठकर बातें कर रहे हैं। सादा और आसान अबारत में लिखते, मकालमाती अंदाज़ की खूबसूरती उन्होंने अपनी तहरीरों में पैदा की। सवाल नंबर 4 है बेटा, कदीम दस्तूर मकतूब निगारी यानी पुराना अंदाज़ जो है ख़त लिखने का वो क्या था? कदीम दस्तूर निगारी में अलकाबात तवील और मुश्किल ज़ुबान में होते, अदबी दबदबा, रोब कायम करने की कोशिश की जाती थी, भारी भरकम मुहावरात का इस्तेमाल कसरत से किया जाता था। सवाल नंबर 5 है बेटा, ख़त क्यों लिखे जाते हैं? ख़त एक दूसरे की आगाही, खैर व आफ़ियत के लिए लिखे जाते हैं और इसे आदि मुलाकात भी कहा जाता है। सवाल नंबर 6 जो कि इस पैटर्न में यानी इन बोर्ड की किताब में नहीं है, लेकिन अक्सर जो है ये करवाते हैं क्योंकि बोर्ड में एक सवाल जो है वो स्किप करके ये सवाल अक्सर दिया जाता है कि इस अबारत का मौजू उन्वान लिखिए। तो इस अबारत का मौजू उन्वान गालिब का नसरी असलूब है। ये आप एक से ज़्यादा भी जो है वो उन्वान लिख सकते हैं। नेक्स्ट है तफ़हीम इबारत नंबर 4। सिराजुल दौला और टीपू सुल्तान ने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ खुल्लम खुला जंग का आगाज़ किया। फ़ौजी ताकत से बरसगीर
کہ آزادی طلب عوام کو انگریزوں نے کچلا مگر جذبہ حریت نہ دب سکا، یعنی آزادی کا جذبہ جو ہے وہ ختم نہ ہو سکا۔ 1857 تک چنگاریاں چمکتی اور بجھتی رہی، یعنی کہیں کہیں جو ہے وہ تنظیمیں تحریک آزادی کے لیے کام کرتی رہی۔ آخر مئی 1857 کو چنگاری نے شعلہ بن کر فضا کو اپنی گرفت میں لے لیا۔ آگ اور خون کا طوفان اٹھا۔ اس قیامت خیز ہنگامے میں عوام کا نقصان تو اتنا ہوا جس کا اندازہ لگانا مشکل ہے، مگر کمزور عوام نے ایک مرتبہ استحصال لی طاقت کو تو مزہ چکا ہی دیا۔ توف و تفنگ نے مظلوم عوام کے تاریخ و ثقافت کے بھرے بھرے محل کھنڈر کر دیے، لوگوں کو تباہ و برباد کر دیا، ملک کا نقشہ پلٹ دیا۔ اب کی مرتبہ یہاں کے قومی رہنماؤں نے سرد جنگ کے بعد گرم موقع کی تیاری کر لی۔ سرد جنگ سے مراد سفارتی طور پر جو ہے وہ جنگ، کانگریس، خلافت تحریک اور مسلم لیگ اسی جنگ کے ادارے بنے۔ ان تنظیموں نے عملی حکمتوں سے عوام کو بیدار کیا، صفوں کو منظم بنایا، ترتیب دی اور دشمن کو للکارا اور نئے نئے مورچے بنائے۔ پہلی جنگ عظیم میں آزادی کے امکانات ابھرے، دوسری جنگ عظیم کے بعد جدوجہد کامیابی کے قریب پہنچ گئی۔ اسی مرحلے میں صدیوں حکومت کرنے والی قوم نے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کی قیادت میں علامہ اقبال کے خواب کی تعبیر ڈھونڈنا شروع کی۔ اس راہ میں خون کے سمندر اور آگ کے جنگل بھی ملے اور قوم بسم اللہ کہہ کر آگے بڑھی۔ یہ پیش قدمی اللہ کی مدد اور ملت کے اتحاد، تنظیم اور ایمان، قائد اعظم کی بصیرت و تدبیر کی بدولت منزل تک پہنچنے کا ذریعہ بنی۔ اللہ نے وہ دن دکھایا کہ اللہ اکبر کی گونج میں آزادی کا سورج نکلا اور 14 اگست 1947 کو پاکستان معرض وجود میں آ گیا۔ اسلامی عقائد و افکار، اسلامی تہذیب و ثقافت، اسلامی قانون و نظام و عدل و حکومت کے لیے اللہ نے اپنے محبوب نبی آخری زمان صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل مسلمانوں کو ایک مرتبہ پھر سربلندی و افتخار سے نوازا۔ سوالات کے جوابات دیکھتے ہیں بیٹا، اسی پیراگراف سے تعلق ہے بیٹا سوالات کا۔ سراج الدولہ اور ٹیپو سلطان کے بارے میں مختصر پیراگراف۔ تو آپ لکھ سکتے ہیں کہ سراج الدولہ اور ٹیپو سلطان اسلام کے نامور حکمران تھے۔ دونوں رہنماؤں نے ہندوؤں اور انگریزوں کے خلاف جنگ آزادی میں بھرپور کردار ادا کیا اور جام شہادت نوش کیا۔ آج بھی آزادی کے جنگ لڑنے والے ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے 1857 کی جنگ آزادی کے علم برداروں کا کیا نقصان ہوا، یعنی جنہوں نے آزادی کے لیے جانیں قربان کی۔ ٹھیک ہے، 1857 میں آزادی کے علم برداروں کا اس قدر نقصان ہوا جس کا اندازہ کرنا ناممکن ہے۔ جنگ آزادی میں مسلمانوں کی تہذیب اور تاریخ کو مسخ کرنے کے لیے جو کوششیں کی گئی وہ کسی سے چھپی نہیں۔ ان کی ذاتی عزت کو تباہ کرنے کی کوشش کی گئی۔ سوال نمبر 3 ہے علامہ اقبال مرحوم کے خواب سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے بیٹا علامہ اقبال مرحوم کے خواب سے مراد مسلمانوں کے لیے ایک علیحدہ ملک یا ریاست کا قیام ہونا جس میں وہ آزادانہ رہ سکیں اور اپنے دین کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ سوال نمبر 4 سرد جنگ کسے کہتے ہیں؟ یہ جنگ ہتھیاروں سے نہیں بلکہ سفارتی محاذوں پر لڑی جاتی ہے اور ذہنوں کو بدلنے کی جنگ ہے۔ سوال نمبر 5 تہذیب و ثقافت سے کیا مراد ہے؟ تہذیب و ثقافت سے مراد ہے لوگوں کا رہنا سہنا، یعنی لوگوں کی زندگی گزارنے کے ڈھنگ، طور طریقے۔ اس عبارت کا موضوع عنوان کیا ہے؟ اس عبارت کا موضوع عنوان جنگ آزادی کے حالات ہیں۔ ٹھیک ہے بیٹا، نیکسٹ لیکچر تک جو ہے وہ اجازت دیجیے گا۔ خدا حافظ۔